बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। आप जानते हैं कि अफवाज पाकिस्तान इस वक्त अफवाहों और साजिशों की जद में है। आज एक साबिक़ आर्मी चीफ जनाब मिर्ज़ा असलम बेग साहब के हवाले से एक मैसेज जो है वो एक ऑडियो क्लिप जो है वो मार्केट में आया और उसके ऊपर बहुत तूफ़ान बरपा हुआ। और मेरा गुमान ये था कि ये फेक होगा, क्योंकि मुझे इस बात का यकीन है मिर्ज़ा असलम बेग साहब जिन्हें तमगा जमहूरियत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने दिया था, वो एक मीडिया फ्रेंडली आदमी हैं। अगर उन्होंने इस किस्म का बयान देना होता तो यकीनी तौर पे मीडिया में उनके बेशुमार दोस्त हैं, वो किसी एक को बुलाते या चंद एक को बुलाते और अपना बयान रिकॉर्ड करवाते, और फिर ज़रूरी नहीं अपनी ऑडियो क्लिप चलवाते बल्कि वो किसी टीवी चैनल पे आके ज़बरदस्त किस्म का इंटरव्यू देते अगर उनको किसी से गिला होता। लिहाजा मैंने इसका पूरा टो लगाने की कोशिश की कि आखिर ये ऑडियो क्लिप जारी करने की क्यों ज़रूरत पेश आई। तो जनाब मिर्ज़ा असलम बेग साहब के घर पे उनके बेटे वजाहत बेग साहब से रब्ता हुआ तो उन्होंने इसकी ना सिर्फ तरदीद की बल्कि उनकी तरफ से एक ऑडियो क्लिप नया जो है मिर्ज़ा असलम बेग साहब के हवाले से मुझे भिजवाया गया। तो वो ऑडियो क्लिप ज़रा सुन लें कि वो क्या फरमा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जनरल असलम बेग बोल रहा हूँ और मुझे ये बात कहने की ज़रूरत इसलिए पड़ी कि मेरे हवाले से फ़ौज के ख़िलाफ़ और फ़ौज की आला क़यादत के ख़िलाफ़ जो मज़मूम और बेहुदा बयानात फ्री मीडिया पे आ रहे हैं, मैं उसकी मज़म्मत करता हूँ, तरदीद करता हूँ। फ़ौज मेरी पहचान है, मेरी शान है। उसका एक एक सिपाही, एक एक अफसर मेरे लिए काबिल एहतराम है। उसके ख़िलाफ़ बात करना, उसकी शान के ख़िलाफ़ बात करना मेरे लिए बदअखलाक़ी तस्वुर होती है। इस फ़ौज ने मुझे ये पहचान दी है। जब तक अल्लाह ने ज़िंदगी दी है, उसकी शान में मेरा दिमाग, मेरा दिल और ज़ुबान हक़ बात कहते रहेंगे। मेरे बच्चों, हमारी फ़ौज के ख़िलाफ़ जो तहरीक चल रही है वो हमारे दुश्मनों की साजिश है। इस साजिश का हिस्सा न बनो। अपने पाक व साफ़ किरदार व अमल को दागदार न बनाओ। ऐसी बातों को अल्लाह ताला पसंद नहीं करता है। शुक्रिया। जी, तो नाजरीन आपने सुना। मैं अब वो बात नहीं करता जो फेक उनका ऑडियो क्लिप था, उसमें क्या कहा गया था। जैसा कि आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में अफवाज पाकिस्तान के हवाले से पूरी कोशिश होती है कि अफवाज पाकिस्तान का मोराल जो है वो डाउन किया जाए, और इसमें कुछ हमारी अपनी कोताहियाँ भी हैं। अभी जो PTI की हुकूमत है, अगरचे वो तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए ख़त्म होगी, और ख़ुद वज़ीर आज़म, साबिक़ वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान ने भी कहा कि अगर फ़ौज ना होती तो मुल्क 3 टुकड़े हो जाता। लिहाजा उन्होंने फ़ौज के हवाले से ज़बरदस्त बातें की, हत्ता कि उन्होंने अपनी आखिरी तकरीर में भी फ़ौज के हवाले से उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बातें की। लेकिन आखिरी रोज़ जब तहरीक अदम एतमाद पे गिनती होना थी, उस हवाले से जो अफवाहों का सैलाब आया कि वज़ीर आज़म को बुलाया गया, अलहदगी में बुलाया गया, और वो भी कोई मुल्क के खैर खा नहीं थे जिन्होंने ये अफवाहें फैलाई कि वज़ीर आज़म को थप्पड़ मारा गया। ऐसी ये सब की सब झूठ अफवाहें थी ताकि लोगों के अंदर नफरत का एक अलाव नए सिरे से पैदा हो सके। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कौम के अंदर ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन सोशल मीडिया ने ये सारा तूफ़ान बर्पा किया, और अब भी सोशल मीडिया पे ही ज़्यादातर जो है ये तूफ़ान बर्पा है और मुख्तलिफ किस्म के प्रोपेगेंडा किए जा रहे हैं। लेकिन ज़रूरत इस उम्र की है कि सिर्फ गिरफ्तारियों से 22 करोड़ आवाम है, हमें क्या पता चलता है कि कौन पाकिस्तान का दोस्त है, कौन पाकिस्तान का दुश्मन है, और कौन किस सियासी पार्टी के लिए काम कर रहा है। किसी एक सियासी पार्टी को मुर्दे इल्ज़ाम ठहरा देना भी ज़्यादती होगी, या किसी एक को बेगुनाह करार देना भी ज़्यादती होगी। लिहाजा हमारे सास इदारों का, तहकीकाती इदारों का ये काम बनता है कि वो फौरी तौर पर इसका सुराग लगाएं कि अफवाज पाकिस्तान को बदनाम करने वाले वो ग्रोह कौन है, वो कौन है जिन्होंने फेक अकाउंट बनाए हुए हैं और उसके ऊपर अफवाज पाकिस्तान के हवाले से बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया जाता है। अलबत्ता ये बात अपनी जगह पे एक हकीकत है कि एक तासर पैदा कर दिया जाता है कि पाकिस्तान के सियासी मामलात में हमारी अफवाज जो हैं वो मुदाखलत करती हैं। इस तासर को दूर करने के लिए आम शहरी से ज़्यादा खुद अफवाज पाकिस्तान की ज़्यादा जिम्मेदारी है कि वो इस तासर को दूर करें कि अफवाज पाकिस्तान का सियासत से कोई तल्लक नहीं। गुज़िश्ता रोज़ फॉर्मेशन कमांडर्स का इजलास हुआ, उसके बाद जो एक अलामिया, जो प्रेस रिलीज जारी की गई, मैं समझता हूँ कि वो भी प्रेस रिलीज भी वो फौज के शायान शान नहीं थी। उसमें बिल्कुल दो टोक कहना चाहिए
چاہیے تھا کہ افواج پاکستان سرحدوں کی حفاظت پہ مامور ہے اور اپنی ذمہ داریوں سے آگاہ ہے اور دشمن کی میلی آنکھ کو باہر نکالنے کی طاقت رکھتی ہے، لیکن اس میں لکھا گیا کہ افواج پاکستان آئین اور قانون کے محافظ ہیں۔ آئین اور قانون کے محافظ سپریم کورٹ آف پاکستان یا پارلیمنٹ ہیں۔ سرحدوں کی حفاظت کرنا، دشمنوں سے لڑنا، یہ ہماری افواج پاکستان کا کام ہے، اور ویسے بھی ہر مشکل وقت میں ہماری افواج پاکستان پیش ہوتی ہیں، اور ہر مشکل گھڑی میں افواج پاکستان کی خدمات کسی سے پیچھے نہیں ہوتی۔ لیکن ہمارا ماضی اس بات کا بھی گواہ ہے کہ کئی ہمارے سیاسی جرنیلوں نے سیاست میں آ کے پوری پاکستان کی فوج کو جو ہے وہ اس حوالے سے ان کا امیج خراب کیا ہے۔ تو مرزا اسلم بیگ صاحب نے جو آڈیو کلپ جاری کیا وہ زبردست ہے، تاکہ ان کا جو فیک آڈیو کلپ تھا وہ دم توڑ جائے اور وہ آگے نہ چلے۔ اور اس سلسلے میں ہماری افواج پاکستان کو، ISPR کو اور وزارت اطلاعات و نشریات کو بھی فوری طور پہ ایکشن لینا چاہیے تھا، پیمرا کو بھی ایکشن لینا چاہیے تھا کہ آخر اس کا ریکٹر سکیل کون ہے اس آڈیو کلپ کا، کیونکہ مرزا اسلم بیگ صاحب جو ہیں وہ بڑے معتبر جرنیل رہے ہیں، ان کو تمغہ جمہوریت دیا گیا، پھر اس کے علاوہ ان کی آواز میں ایک دم خم ہے اور ان کی آواز کو باوزن سمجھا جاتا ہے، بجائے اس کے کہ مجھ جیسا ایک معمولی صحافی جو ہے وہ اس کی کھوج لگاتا پھرے کہ یہ کس نے جاری کیا، کیوں جاری کیا، کیونکہ میرا تو وجدان بالکل کلیئر تھا کہ مرزا اسلم بیگ صاحب کو یہ ضرورت ہی نہیں اس قسم کا آڈیو کلپ جاری کرنے کی۔ مرزا اسلم بیگ صاحب وہ جرت مند سپاہی ہیں، وہ جرت مند جرنیل ہیں، وہ کسی بھی ٹی وی پہ آ کے اپنا جرت اظہار کر سکتے ہیں۔ لہذا میں افواج پاکستان سے گزارش کروں گا، اپنے حساس اداروں سے گزارش کروں گا کہ جو لوگ افواہیں پھیلا رہے ہیں ضرور ان کے خلاف ایکشن کریں، لیکن اس کے لیے کچھ عملی اقدامات کی بھی ضرورت ہے کہ یہ تاثر ذیل کیا جائے کہ ہمارے ادارے جو ہیں، ہمارے دفاعی ادارے جو ہیں وہ کسی قسم کی سیاست میں ملوث نہیں ہیں۔ اور میں جناب سابق وزیر اعظم عمران خان کا اس حوالے سے اس لیے بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنی آخری جو تقاریر ہیں ان میں بار بار اس بات کا ذکر کیا کہ ہماری افواج پاکستان کے حوالے سے وہ کوئی بات نہیں کریں گے، ہماری افواج پاکستان ہمارے دفاع کی ضامن ہے، ہمارے ایٹمی مواد جو ہے، ہمارا ایٹمی طاقت جو ہے اس کے حفاظت کی ضامن ہے۔ لیکن مجھے یہ بھی یقین ہے کہ ہمارے ارد گرد بیٹھے ہوئے لوگ، ہمارے پڑوسی ممالک، بلکہ پوری دنیا کے یہود و نصارہ جو ہیں وہ ہماری ایٹمی طاقت پہ نظر رکھے ہوئے ہیں، اور اس کے لیے ان کا پہلا ٹارگٹ یہ ہے کہ ہماری فوج کو کمزور کیا جائے۔ اور فوج کو کمزور کرنے کے لیے یہ ضروری ہتھ کنڈا ہوتا ہے کہ فوج کو پہلے اس کے عوام کی نظروں میں گرایا جائے۔ تو یہ سارے ہتھ کنڈے استعمال ہو رہے ہیں سیاست کو اعلیٰ کار بنا کر۔ تو میں پھر دوبارہ سے گزارش کروں گا کہ جو ادارے جن کے پاس آلات ہیں، جن کے پاس سارے وسائل ہیں، وہ فوری طور پہ ان تک پہنچیں جو یہ پراپوگنڈا کر رہے ہیں۔ اور دوسری طرف ہمارے معتبر اداروں کو بھی خود یہ کوشش کرنی چاہیے کہ رات 12 بجے عدالتیں لگانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، صبح بھی ہوتی، پھر اگلا دن بھی ہوتا تو سارے معاملات ہو جاتے۔ تو رات کو جب 12 بجے عدالتیں لگیں گی تو غلط تاثر تو پھر عوام کے اندر آپ خود پیدا کریں گے۔ لیکن میں سلوٹ پیش کرتا ہوں جناب مرزا اسلم بیگ صاحب کو کہ انہوں نے اپنا آڈیو کلپ جاری کر کے سارے سازشوں کے منہ بند کر دیے ہیں، اور وہ افواہیں جو ملک بھر میں پھیل رہی تھیں ان کا بھی منہ بند کر دیا ہے۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔